जवान अगर वो बड़ी है तो बड़ी चीज के सामने छोटी कुछ नहीं होती। अभी अल्लाह की बारगाह से माफी मांगे, मेरा यकीन है कि मालिक तुम्हें माफ कर देगा। ऐ मूसा, मुझे अपने बंदे की यही बात अच्छी लग गई, उसने गुनाहों पर एतराफ किया, मेरी रहमत पर उम्मीद रखी, मैंने उसके सारे गुनाहों को माफ करके सबको नेकियों में तब्दील कर दिया। अल्लाह, ऐ मूसा, जब कोई बंदा मेरी बारगाह में आ जाए, एतराफ कर लिए, मेरा मंगता बन जाए, मुझे से मांगने वाला बन जाए, अपने गुनाहों का एहसास हो जाए, उसे निदामत हो जाए, वो रोने वाला चेहरा बना ले। ऐ मूसा, मुझे ख्याल आ गया, मुझे तरस आया, मैंने सोचा मेरी बारगाह से मेरा मंगता खाली चला जाए, ये हो नहीं सकता। मैंने खाली नहीं भेजा, नहीं, बल्कि उसको बोनस के साथ भेजा। उसके गुनाह माफ नहीं, बल्कि गुनाहों को माफ करके नेकियों में तब्दील करके पूरी रूह जमीन पर सबसे ज्यादा नेक बनाकर तुझे भेज दिया। इससे एक और बात भी साबित होती है बाबा जी, अगर मूसा अलैहिस्सलाम को पता है कि मेरी उम्मत का गुनाहगार कौन है और नेक कौन है, बताए मेरे मुस्तफा करीम को नहीं पता होगा गुनाहगार कौन और नेक कौन है? आओ जरा उसी नबी अलैहिस्सलाम के दीन की इशाअत करने के लिए, वही नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वही आका करीम अलैहिस्सलाम के मंशूर को आगे चलाने के लिए एक जगह पर, एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे हो जाए, ताकि पता चल जाए कि मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम के गुलामों की ये शान। हमारा जो सालाना इज्तिमा होना है, जिसमें कमो पेश 4 से 5 लाख बंदे मुतवक्को हैं। जो लोग पहले आते हैं ना, उनको पता है कितने ही होते हैं तकरीबन, जो नहीं आने वाले सोचते हैं इतने बंदे कहां से जमा हो जाएंगे, लेकिन जो आने वाले वो कहते हैं यार इससे ज्यादा हो सकते हैं काम इंशाअल्लाह। तो जब 4-5 लाख बंदा एक ही टाइम के अंदर एक ही जगह पर बैठ के अपने गुनाहों की निदामत करेगा, सोचे मालिक खाली जाने देगा? एक तो अगर करे, अकेला बैठकर अगर निदामत करे तो मालिक उसको तो खाली नहीं जाने देता, जहां पर लाखों की तादाद में उसकी बारगाह में दुआ करें, वहां पर क्या आलम होगा। इससे भी और बड़ी बात है, वहां पर आने वाले हमारे एक साथी हैं, सऊदी अरब के रहने वाले सऊदी हैं वो, और सैयदना सिद्दीक़ अकबर रजी अल्लाह तआला की आल में से हैं, वो भी इस महफिल के मेहमान बने हुए हैं। और मदीना तैयबा से बेशुमार लोग आ रहे हैं, मक्का मुकरमा से आ रहे हैं, दुनिया के कोने कोने से लोग उस इज्तिमा के अंदर आ रहे हैं। आप वहां पर मेहमान नहीं, आप तो मेहमान नवाज होंगे वहां पर। तो 16 सितंबर को जो हमारा सालाना इज्तिमा होना है, उस इज्तिमा के अंदर यही नबी अलैहिस्सलाम के दीन की बातें सुनाई जाती हैं। आप ये सोचते होंगे यार इतनी लंबी चौड़ी तकरीर करने के बाद फिर वो बात आ गई, इतनी लंबी चौड़ी तकरीर करने के बाद मैं पैसे नहीं मांग रहा आपसे, नहीं, इतनी लंबी चौड़ी तकरीर करने के बाद अपना जाती काम नहीं कह रहा, आपको तरीका बता रहा हूं कि किस तरीके से मालिक के करीब हो जाए। दुनिया के लिए हम बेशुमार छुट्टियां करते हैं, दुनिया की मुसीबतों के लिए बेशुमार काम करते हैं, दुनिया के मामलात के लिए हम अपना वक्त निकाल के चले जाते हैं। मेरे भाई दीन इस्लाम के लिए आज देखो इस्लाम पर कितना मुश्किल वक्त, मैं कहता हूँ पाकिस्तान की तारीख के अंदर इतना मुश्किल वक्त इस्लाम पर नहीं आया जितना इस वक्त है। इस्लाम दुश्मन ताकतें देखे क्या नहीं कर रही। आज हमारे पास इतना टाइम ही नहीं है कि हम दीन इस्लाम के लिए कुछ थोड़ा सा वक्त भी निकाल सके। सोच मेरे भाई, मरने के बाद तो सवाल होगा, बता तेरा रब कौन है, बता तेरा दीन क्या था। और ये सवाल हम क्या देते हैं, मैं कह दूंगा मेरा रब परवरदिगार था या मेरा रब परवरदिगार है, मेरा दीन इस्लाम है। अगर वहां पर फरिश्तों ने यही सवाल कर लिया, बता दीन इस्लाम के लिए तूने कितना कहलाता, तो क्या जवाब देंगे मेरे भाई। खुदा ना दीन इस्लाम के लिए कुछ कर गुजरो, मरने के बाद कोई चीज काम आ जाए। बड़े बड़े सिकंदर आजम दुनिया से चले गए, बड़े बड़े पहलवान दुनिया से चले गए, बड़े बड़े हलाकू खान जो स्टेज बनाते थे इंसानों की गर्दनों को कलम करके और गर्दनें जमा करके इंसानों के सरों को जमा करके उनका स्टेज बना के उस पर बयान किया करते थे, वो भी दुनिया से चले गए। बड़े बड़े जालिम बादशाह जो जलालुद्दीन अकबर जैसे बादशाह थे वो भी चले गए।
اور بھائی سوچ، یہ تو جانا درکنار، سوچ اللہ کے ولی دنیا سے چلے گئے، انبیاء علیہ السلام جو معصوم اور گناہوں سے پاک وہ بھی دنیا سے چلے گئے۔ میرے بھائی ہم نے بھی دنیا چھوڑ کے چلا جانا ہے۔ سوچو دین اسلام کے لیے ہم نے کتنا وقت لگایا ہے، کیا نماز پڑھی، دین کا کیا فائدہ ہوا؟ قرآن پڑھ لیا، مذہب کا کیا فائدہ ہوا؟ مسجد میں پنکھا لگا دیا، مذہب کا کیا فائدہ ہوا؟ مسجد بنا دی، سوچ تو صحیح کہ چند ایک نمازی جو ہیں انہی کا فائدہ ہوا۔ میرے بھائی اگر فائدہ کرنا چاہتا ہے کسی مسلمان کو پکا مسلمان کر دے، سارا فائدہ ہو جائے گا۔ دیکھیں میرے بھائی سنیں، ایک بندہ نا اس نے مسجد بنا دی بڑی خوبصورت، مسجد بنانے سے ہندوستان میں بیٹھے ہوئے یا کفرستان کہیں بھی ہے وہاں پر بیٹھے ہوئے کسی غیر مسلم کا نقصان نہیں ہوا، کسی ہندو کا نقصان، سکھ کا نقصان، عیسائی کا نقصان، یہودی کا نقصان نہیں ہوا، بلکہ مسلمان کا فائدہ ہوا، بس ملک کا یہ فائدہ ہوا۔ سوچ میرے بھائی، ایک بندے نے مسجد میں پنکھا لگا دیا، بلا شک و شبہ اس کا بھی بڑا اجر ہے، مسجد بنانے کا بھی بڑا اجر ہے، لیکن آپ کو بات یہ بتلانے لگاؤں کہ سب سے زیادہ اجر کیا ہے، کس طرح کس چیز کا سب سے زیادہ اثر ہے، اجر سب سے زیادہ کس چیز کا ہے۔ یہ بات تو ٹھیک ہے، مسجد بنائے گا ثواب ملے گا، پنکھا لگائے گا ثواب ملے گا، کارپیٹ بچھائے گا مسجد میں ثواب ملے گا، مدرسے کے بچوں کی خدمت کرے گا ثواب ملے گا، لیکن سوچ اس ثواب کے اندر ہندو کا نقصان نہیں ہے، سکھ کا نقصان نہیں ہے، کسی بھی غیر مسلم کا نقصان نہیں ہے۔ لیکن سوچ میرے بھائی، اگر کسی ایسے بندے کو جو کچا مسلمان ہے، جو صحیح مسلمان نہیں ہے، اس کو اٹھا کے تو لیا اجتماع کے اندر آ جائے، کسی اجتماع کے اندر آ کے وہ سچا مسلمان ہو جائے، ایک بھی مسلمان صحیح مسلمان ہو جائے، ہندو کا نقصان، سکھ کا نقصان، غیر مسلم کا نقصان، ملک کا فائدہ، قوم کا فائدہ، مذہب کا فائدہ، مسلک کا فائدہ، ایک بندے کو پکا مسلمان کرنے کے کتنے فائدے ہو گئے، اتنا مسجد بنانے کا فائدہ نہیں جتنا کسی کو پکا مسلمان کرنے کا فائدہ ہو جاتا ہے۔ اس لیے میرے بھائی لوگوں کو دین کی طرف لاؤ، لوگوں کو دین کی دعوت دو۔ مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایما کی حرارت والوں نے، مسجد تو بنا دیتے ہیں، انوار مدینہ والوں نے ایک سال کے اندر تقریباً 8 مسجدیں بنائی ہیں، یہ جہاں پر آپ بیٹھے۔ لیکن ایک مزیدار بات بتاؤں، اب انہوں نے مسجدیں بنانی بند کر دی ہیں، کیوں بھلا؟ اس لیے بند کر دی ہیں، 8 مسجدیں تو بنا لی ہیں لیکن 8 مسجدوں میں 8 نمازی نہ بن سکے۔ مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایما کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی تھا برسوں سے نمازی بن نہ سکا۔ اب اس کا طریقہ انہوں نے چینج کیا ہے کہ مخلوق کی خدمت کرو، اور جب مخلوق کی خدمت ہوگی تو پھر کیا انجام ہوگا؟ اس کا انجام پھر یہ ہوگا جب کسی کا بھلا ہوگا تو یقینی طور پہ کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھیں گے، کسی غریب کی مدد کریں گے، کسی کے ساتھ بھلا کریں گے، کسی کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے۔ جب اس کے ساتھ اچھا سلوک ہوگا خود بخود بھی جب اچھا انسان بنے گا، نمازی خود ہی بن جائے گا، مسجدیں خود ہی بھر جائیں گی۔ اب یہ انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ 25 غریب اور مستحق بچیوں کی شادیاں کریں گے، 40 طالب علموں کا سالانہ خرچہ دیں گے، اور آپ جیسے عاشقوں کے لیے 5 عمرے کی ٹکٹیں بھی رکھ دیں گے۔ تو میرے بھائی یہ سارا انتظام یہ خود ہی کرتے ہیں، آپس میں مل جل کے سارے کرتے ہیں، کوئی ایک بندہ نہیں کرتا۔ ایسی اللہ تعالیٰ بندوں میں سے بندے پیدا کرتا ہے، یار وہ ایک ذمہ داری نہیں لیتا ہے، کوئی ذمہ داری نہیں لیتا ہے، ایسی ذمہ داریوں سے مالک پورا کر دیتا ہے۔ لیکن یہ سوال نہیں ہے چندہ مانگنا، یا سوال نہیں ہے یہاں، یہ سوال ہے کہ آپ نے اس دن سب نے انشاءاللہ آنا ہے، خود نہیں آنا بلکہ دوسروں کو دعوت دینی ہے، اور دعوت کے ساتھ ساتھ کیا کرنا ہے، آج سے اپنے رشتہ داروں کو، عزیز و قربا کو، سب کو اپنے اطلاع کرنی شروع کر دینی ہے کہ ہاں یار 16 ستمبر کو ہمارا سالانہ اجتماع ہے، اس میں آپ نے تشریف لے کے آنی ہے۔ پتہ نہیں آپ کی دعوت سے کوئی بندہ آ جائے، پتہ نہیں مالک کو اس کی کوئی ادا پسند آ جائے، ہو سکتا ہے اس کی ادا سے اللہ تبارک و تعالی لانے والے کے گناہوں کی بخشش فرما ڈالے۔ تو ظہر کی نماز سے لے کر اور فجر کی نماز تک یہ سلسلہ چلے گا۔ آپ نے ایک کام کرنا ہے۔